तरशावा फलों की तहकीक व तरवीज। तरशावा फल अपनी तिब्बी और ग़िज़ाई अहमियत के साथ दुनिया भर में कीमती ज़र मुबादला कमाने का अहम जरिया है। पाकिस्तान तरशावा फलों की पैदावार के एतबार से दुनिया भर में 11वें नंबर पर है। हुकूमत पंजाब ने तरशावा फलों की पैदावार में इजाफा, जदीद तहकीक और बागबानों की फनी और तकनीकी रहनुमाई के लिए जिला सरगोधा में सिट्रस रिसर्च इंस्टीट्यूट कायम किया हुआ है। सिट्रस रिसर्च इंस्टीट्यूट सरगोधा ने अब तक तरशावा फलों की ज्यादा पैदावारी सलाहियत की हामिल 13 नई अक़साम मुतारफ करवाई हैं। तरशावा फलों की शेल्फ लाइफ में इजाफा बारे तहकीक के लिए मुस्तकिल मौसमियाती चैम्बर का क़याम भी अमल में लाया गया है। सिट्रस रिसर्च इंस्टीट्यूट सरगोधा निजी नर्सरियों के तरशावा फलों के पौधों की रजिस्ट्रेशन और हाई डेंसिटी प्लांटेशन के फरोग के लिए भी काम कर रहा है। तरशावा फलों की सिफारिश करदा अक़साम: संतरा, कीनू, सीडलेस कीनू, हनी मैंडरीन, टेंजरीन, फेयरचाइल्ड, फ्रीमोंट, माल्टा, सिल्सिटियाना, ट्राको, ग्रेप फ्रूट, चकोत्रा, शैम्बर, रेड ब्लश, स्टार रूबी, लेमन, लाइम, कागजी लीमू, चाइना लीमू, मीठा। तरशावे पौधे लगाने का बेहतरीन वक्त माह अक्टूबर है, क्योंकि इस मौसम में लगाए गए पौधे मौसम गर्मा की चिलचिलाती धूप से मुतासिर नहीं होते। अफजाइश नस्ल और नर्सरी की तैयारी। तरशावा फलों के पौधे नबाताती तरीकों से तैयार करदा जल्द बाराबर होने के साथ साथ बीमारियों के खिलाफ भी क़ुव्वत मदाफ़ियत के हामिल होते हैं। हम इस वक्त सिट्रस रिसर्च इंस्टीट्यूट सरगोधा के स्क्रीन हाउस में मौजूद हैं। इसमें हम जो है वो जदीद तरीके से नर्सरी तैयार करते हैं। तो इसमें पहला मरहला जो है वो बिजाई का है। तो इससे पहले हम इसका बेड बनाते हैं, जिसकी लंबाई चौड़ाई जो तकरीबन 9 बाई 3 की होनी चाहिए। इसके बाद हम उसके ऊपर लाइनें लगाते हैं 4-4 इंच के फासले पर। ये सारे बेड पे लाइनें लगाने के बाद हम जो हमने बीज हमारे पास होता है, हम उसको कॉपर ऑक्सीक्लोराइड से ट्रीट करते हैं। कॉपर ऑक्सीक्लोराइड से ट्रीट करने के बाद हम उसको लाइनों के अंदर जो है उसकी बिजाई कर देते हैं और उसके ऊपर हल्की सी मिट्टी डाल देते हैं। मिट्टी डालने के बाद सारे बेड की जब हम मिट्टी डाल लेते हैं तो उसके बाद हम उसके ऊपर हल्का सा पानी लगाते हैं। इस तरह से जो नर्सरी तैयार होती है वो जरासीमों से भी पाक होती है और जदीद तरीके से तैयार होती है। रूट स्टॉक का बीज खालिस यानी जट्टी खटी से हो, बीमारियों के खिलाफ मदाफ़ियत और पाबंदी कलम से अच्छी मुताबिकत रखता हो। तरशावा फलों की पनीरी की मुंतकिली के वक्त कमजोर पौधे अलग कर दें। पनीरी मुंतकिली के वक्त पौधों की जड़ें हरगिज जख्मी न होने पाए। तरशावा पौधों की पैबंद कारी अगरचे फरवरी और मार्च में भी की जा सकती है, लेकिन इसके लिए बेहतरीन वक्त अगस्त और सितंबर है। जब हम इसके शुरू के मराइल मुकम्मल कर लेंगे तो उसके बाद हमारा अगला जो मरहला आ जाता है वो आ जाता है पैबंद कारी का। तो उसके लिए हमने जो रूट स्टॉक सेलेक्ट करनी है, जो जिस रूट स्टॉक का इंतखाब करना है, उसकी मोटाई जो है तकरीबन वो पेंसिल की मोटाई के बराबर हो। और उसमें ये आपने इस चीज़ को यकीनी बनाना है कि उसके अंदर रस जो है वो चल रहा हो। इस अमल को मुकम्मल करने के लिए जो हमारे लिए ज़रूरी चीज़ें हैं, एक तो आपके पास एक तेज़दार चाकू होना चाहिए, एक वो मतलूबा वैरायटी जो आपने इसके ऊपर पैबंद करनी है वो होनी चाहिए, और इसके बाद जो है आपके पास धागा होना चाहिए और पॉलीथीन शीट होनी चाहिए जो कि हम इसके ऊपर रैप करते हैं। तो ये चीज़ें आपके पास हों तो ये प्रोसेस जो है हम मुकम्मल कर सकते हैं। कलम लगानी है तो उसके अंदर सही तरीके से पेवस्त करनी है। जब कट लगाना है चाकू के साथ तो वो बहुत अच्छे तरीके से लगाना है। बार्क है वो स्प्लिट ना हो, उसको ज़ख़म ना लगे। तो उसके बाद उसको जब आपने कलम लगानी है तो उसको सही तरीके से लगाएं, उसके बाद पॉलीथीन शीट रैप कर दें ताकि उसके अंदर मॉइस्चर रहे और वो कामयाब तरीके से चल सके। सिट्रस रिसर्च इंस्टीट्यूट सरगोधा तरशावा बागात की नर्सरी के पौधे स्क्रीन हाउस में गमलों और प्लास्टिक के लिफाफों में तैयार कर रहा है, जिनकी कारकर्दगी आम खेतों में उगाई गई नर्सरी से कई गुना बेहतर होती है। 4 साल की उम्र तक के तरशावा पौधों की बढ़ोतरी और नशोनुमा के लिए सिर्फ नामियाती खादें इस्तेमाल करें, जबकि 10 साल या इससे जायद उम्र के पौधों की बेहतर नशोनुमा और पैदावार के लिए नाइट्रोजनी, फास्फोरसी और पोटाश वाली गैर नामियाती खादों के साथ नामियाती खादों का इस्तेमाल किया जाता है। तरशावा फलों के बागबान मौसम गर्मा में अप्रैल से सितंबर तक 10 आबपाशी के लिए 15 दिन का वक्फा रखें और सर्दियों में ये दौरानिया 1 माह तक बढ़ा दें। तरशावा बागात की शाख तराशी को इंतजामी उमूर में बड़ी अहमियत हासिल है। सबसे पहले जो हमारा बंदा जिसने शाख तराशी करनी है वो प्रॉपर किट के पहने, जिसमें बंदे ने दस्ताने या ग्लव्स चढ़ाए हों, उसने यूनिफॉर्म प्रॉपर पहना हो। शाख तराशी करने से पहले हमें उसके औज़ारों की तैयारी करनी चाहिए। शाख तराशी के औज़ारों को जरासीम से पाक करने के लिए एक किसी बाल्टी में पानी लें, उसके अंदर तकरीबन 10 ml के शरह से हम डिटोल
یا جو جراثیم کش دوائی ڈالیں اور اس کے اندر جو ہمارے شاخ تراشی والے اوزار ہیں مثلا آری ہے کینچی ہے اس کو ڈبو کے پھر ہم شاخ تراشی کا عمل شروع کریں تاکہ ہمارے جو بیماری کے جرثومے ہیں وہ متاثرہ پودوں سے دوسرے پودوں کے اندر منتقل نہ ہوں۔ اس سے نہ صرف بیمار اور سوکھی ٹہنیاں ختم ہو جاتی ہیں بلکہ باغات میں ہوا، دھوپ اور روشنی کا بہتر گزر ہونے کی وجہ سے پودوں کی پیداواری صلاحیت میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ ترشاوا پھلوں کے ضرر رساں کیڑوں میں سٹرس سلا یا تیلا، ترپس، گدھیڑی، پھل کی مکھی، لیموں کی تتلی، سفید مکھی شامل ہے۔ اس وقت میں آپ کو ترشاوا باغات کی ان بیماریوں کے بارے میں بتاؤں گا جو ایکسپورٹ کے حوالے سے جن کی اہمیت بہت زیادہ ہے اور جو ان بیماریوں کی وجہ سے ایکسپورٹ متاثر ہو سکتی ہے۔ ان میں سے سب سے زیادہ اہم اور خطرناک بیماری جو ہے وہ سٹرس کینکر ہے۔ سٹرس کینکر بیسیکلی ایک بیکٹیریا والی بیماری ہے اور سب سے پہلے یہ پودوں کے پتوں پہ آتی ہے۔ پتوں پہ اس طرح کے نشانات بنتے ہیں اور آہستہ آہستہ یہ نشانات جو ہیں پتوں سے پھر پھل پہ شفٹ ہو جاتے ہیں۔ اس میں ایک نشان میں لاکھوں کے حساب سے بیکٹیریا موجود ہوتے ہیں۔ سٹرس کینکر کی وجہ سے ہمارا بہت سارا پھل جو ہے بہت سارے ممالک میں ایکسپورٹ نہیں ہو سکتا۔ اس کے کنٹرول کے لیے بہت سارے ہم سفارشات جو ہیں وہ کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے اہم جو سپرے ہے اس کو ہم بوڈو مکسچر کا سپرے کہتے ہیں۔ اس میں نیلا تھوتھا اور چونا کا سپرے ملا کے ہم کروا دیتے ہیں کہ سپرے سے ہم جو ہے سٹرس کینکر کو پھل پہ آنے سے روک لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے پھل کی جو ہے کوالٹی متاثر نہیں ہوتی۔ دوسری اہم بیماری جس کی وجہ سے ہمارے پھل کی کوالٹی بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے وہ ہے سٹرس کیب۔ سٹرس کیب دراصل ایک پھپھوندی والی بیماری ہے اور یہ ہوتی ہے پودوں کے اوپر خشک ٹہنیوں کی وجہ سے پھیلتی ہے، اس کے بعد پودے میں نمی کی زیادتی کی وجہ سے پھیلتی ہے اور پودوں پہ پراپر سپرے نہ کرنے کی وجہ سے یہ بیماری جو ہے یہ پھیلتی ہے۔ تو اس کے پھیلنے کا ٹائم جو ہوتا ہے پھول لگنے کے 90 دن کے اندر اندر یہ بیماری پھیلتی ہے۔ اس طرح دوسری بیماری جو اس کے ساتھ ملتی جلتی ہے وہ سٹرس میلانوز ہے۔ دونوں پھپھوندی والی بیماریاں ہیں، تو یہ دونوں بیماریاں جو ہیں پھل کی کوالٹی کو بہت زیادہ متاثر کر رہی ہیں۔ تو ترشاوا باغات میں پھل کا کیرا جو ہے ایک بہت بڑا رول کردار ادا کر رہا ہے اور یہ جو کیرا جو پھل پکنے کے تھوڑے دن پہلے اگست ستمبر میں شروع ہوتا ہے یہ بہت ہی نقصان دہ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے تیار پھل جو ہے وہ زمین پہ آ جاتا ہے۔ تو یہ جو فروٹ ہے یہ بیماری کی وجہ سے گرا ہے، فنگس کی وجہ سے ہوتا ہے اور یہ فنگس جو ہے یہ پھل کی ڈنڈی پہ پہلے حملہ کرتی ہے، اس میں پھل کی ڈنڈی سوکھ جاتی ہے، اس کے بعد یہ پھل جو ہے اس پہ نشانات بنتے ہیں، ایسے داغ بنیں گے اور یہ پھل جو ہے یا تو اوپر ہی گل سڑ جائے گا یا زمین پہ گر جائے گا۔ تو یہ جو پھپھوندی ہے زیادہ تر اگست کے اخیر میں یا ستمبر میں اس کا حملہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو ان دنوں میں ہم جو ہے ایک سفارشات کرتے ہیں کوئی بھی اچھے فنجی سائڈ کا کہ اس میں اگر اس ٹائم پہ ایک سپرے ہو جائے تو یہ پھل کا کیرا جو ہے اس کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں۔ پھل کی مکھی ہمارے جو ایکسپورٹ کو بہت زیادہ متاثر کر رہی ہے اور بہت سارے ممالک جو ہیں ہمارا پھل صرف پھل کی مکھی کے حملے کی وجہ سے یہ ہمارا پھل نہیں لے رہے ہیں۔ تو یہ پھل کی مکھی کی وجہ سے پھل جو ہے پودے کے اوپر ہی گل جاتا ہے یا زمین پہ گر کے گل جاتا ہے اور اس کے جو انڈے یا لاروے ہیں یہ پھل کے ساتھ ہی آگے جا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے اس نقصان دہ کیڑے کے کنٹرول کے لیے پورا ایک تدارک کے پورا طریقہ کار ہے جو ہم ذمہ دار بھائیوں کو بتاتے رہتے ہیں کہ پورا سال اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے۔ تو اگر اس مکھی کو ہم بر وقت کنٹرول کر لیں تو ہماری بہت سی ایکسپورٹ جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ترشاوا باغات کی اہم بیماریاں نرسری کا مرجھاؤ، سٹرس کینکر، پھل کا کیرا، میلانوز، گریننگ، گوند کا نکلنا، سٹرس کیب اور سرسوک ہیں۔ ترشاوا پھلوں کی برداشت اس وقت کریں جب یہ بیرونی جسامت اور رنگت کے اعتبار سے قابل قبول حالت تک پہنچ جائیں۔ پھل کی برداشت کے لیے لیبر کو جراثیم سے پاک مناسب یونیفارم، دستانے، قینچی، بیگ اور دیگر ضروری سامان مہیا کریں جن کو موزوں طریقے سے صاف کر کے جراثیم سے پاک کر لیا گیا ہو۔ برداشت سے 10 تا 15 دن قبل باغ کو پانی نہ لگائیں۔ باغبان پھل توڑنے کے بعد باغ میں سایہ دار جگہ پر ٹوکریوں میں رکھیں اور پھل کو ضائع ہونے سے بچانے کے لیے اس کو جلد از جلد مقامی مارکیٹ میں فروخت کرنے کے لیے پہنچائیں یا پیک ہاؤس منتقل کر دیں۔ ترشاوا پھلوں کو برآمد کرنے کے لیے پیک ہاؤس میں ان کو مختلف مراحل سے گزارا جاتا ہے جن میں درجہ بندی، واشنگ، ویکسنگ، پیکنگ، لوڈنگ اور ترسیل کے مراحل انتہائی اہم ہیں۔ بین الاقوامی معیار کے تقاضوں پر پورا اترتے ہوئے ترشاوا پھلوں کو برآمد کیا جاتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ترشاوا پھلوں کے باغبان سٹرس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ سرگودا کی جدید پیداواری ٹیکنالوجی پر عمل کریں
اور زیادہ پیداوار حاصل کریں۔